बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे नौशहरा में जेर तामीर मकान की दीवार गिर गई। दीवार के मलबे के नीचे 3 मजदूर दब गए। 2 मजदूर जाँ बहक जबकि एक जख्मी हो गया। रेस्क्यू की मेडिकल टीम ने मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयां शुरू की। लोअर दिर में तलाश से खदिंग जाते हुए गाड़ी अमलोग तरह की पहाड़ी पर हादसे का शिकार हो गई। हादसे में 20 से ज्यादा मुसाफिर जख्मी हो गए। जख्मियों में बच्चे और खवातीन भी शामिल हैं जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। उकाड़ा के एहसास कफालत सेंटर में अमले की शहरियों से बदतमीजी मामूल बन गई। मामूली तल्ख कलामी पर अमले और साइलिन के दरमियान तसादुम हुआ। दफ्तर में तोड़फोड़ की गई। शहरियों ने शिकवा किया कि कफालत सेंटर में बदकलामी की जाती है, हमारी कोई इज्जत नहीं। शहरियों ने अमले के रवैये पर नोटिस लेने का मुतालबा किया है। मुआशरे में अदम बर्दाश्त की इंतहा हो गई। मुख्तलिफ शहरों में फायरिंग के वाकयात में 5 अफराद जान से हाथ धो बैठे। बहावल नगर में घरेलू झगड़े पर नौजवान ने बीवी और बहन को कत्ल कर दिया। सेवन शरीफ में जमीन के तनाजे पर नौजवान को कत्ल कर दिया गया। लवाहिकीन ने मैयत सड़क पर रखकर धरना दिया। शुजाबाद में 15 साल बच्चा कत्ल हो गया। पुलिस ने कत्ल में मुलविस मुल्जिमान को धर लिया। रुझान में फायरिंग से एक शख्स जान से गया, दूसरा जख्मी हो गया। थांदियावाला में झगड़े के दौरान गोलियां चल गई। फायरिंग से 2 अफराद जख्मी हो गए। बेटी नहीं बेटा चाहिए, सफाक बाप ने जमाना जहलियत की याद ताज़ा कर दी। तोनसा शरीफ में जालिम बाप ने नन्ही परी को दुनिया में आने से कबल ही मार डाला। बेटे की ख्वाहिश ने बाप का दिल पत्थर कर दिया। तोनसा शरीफ में दरिंदा स्थित शौहर ने बीवी को तशद्दुद का निशाना बना डाला। वहशियाना तशद्दुद से 6 माह की बेटी दुनिया में आने से कबल ही दम तोड़ गई। खातून जिंदगी और मौत की कशमकश में अस्पताल में जेर इलाज है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस का कहना है कि जल्द मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। बढ़ती हुई महंगाई के बारे में बात करें और आपको बताएं कि महंगाई का सुनामी, परेशानी ही परेशानी। टोबर टेक्सिंग में अशियाए खुरनोश महंगे दामों फरोख्त होने लगे। आम खजूर भी 300 से 400 रुपए किलो में फरोख्त हो रही है। सुल्तान सिद्धू रिपोर्ट करेंगे। टोबा टेक्सिंग में रमजान मुबारक की आमद के साथ ही शाय खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा हो गया है, जबकि सस्ते रमजान बाजारों के जरिए अवाम को रिलीफ देने की हुकूमती कोशिश भी नाकाम होती नजर आ रही है। रमजान बाजार में रोजादार दिन भर चीनी के हसूल के लिए शदीद गर्मी में ख्वार होते दिखाई देते हैं। रमजान बाजार में चीनी और आटे के हसूल के लिए शहरियों की लंबी कतारें हैं। खुली मार्केट में गोश्त की कीमत में भी मनमाना इजाफा कर दिया गया है, जबकि सब्जियां, फ्रूट और दीगर अशिया भी महंगे दामों फरोख्त की जा रही है। रमजान बाजार में सबसे ज्यादा फरोख्त होने वाली खजूर की कीमतों में भी इजाफा हो गया है। आम खजूर 300 रुपए से 400 रुपए फी किलो फरोख्त की जा रही है। दुकानदारों का कहना है कि होलसेल मार्केट में कीमत बढ़ने से महंगे दामों फरोख्त कर रहे हैं। खजूर का इंतहाई रेट ज्यादा हो गए हैं और खजूर पीछे से महंगी मिल रही है, इसीलिए हम आगे भी ज्यादा से महंगी बेच रहे हैं और इसी वजह से खजूर की सेल भी कम है पहले साल से। शहरी और समाजी हलकों ने इंतजामिया से मुतालबा किया है कि रमजान बाजार समेत शहर भर में ग्राम फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन किया जाए और सरकारी रेड लिस्ट पर अमल दरामद करवाया जाए। कैमरामैन अली हैदर के साथ सुल्तान महमूद, टोबा टेक्सी। तहसील शब कदर में इंतजामिया की जानिब से सस्ता बाजार कायम ना हो सका। दुकानदारों और रेड़ीबानों ने खुद साख्ता महंगाई पैदा करके आवाम की चीखें निकाल दी। परेशान हाल आवाम ने इस्लाह अहवाल का मुतालबा कर दिया है। सैयद नादिर शाह रिपोर्ट करेंगे। माह सियाम का बबरकत महीना शुरू होते ही तहसील शब कदर बाजार में दुकानदार और रेड़ीबान अशिया खुर्दनोश और दीगर अशिया ज़रूरिया के मन माने नर्ख मुकर्रर करके गरीब आवाम को दोनों हाथों से लूट रहे हैं। कमज़ोर एडमिनिस्ट्रेशन, चेक एंड बैलेंस का कोई निज़ाम न होने की वजह से शहरी गोश्त, सब्जी, फल, दूध, दही और दीगर अशिया ज़रूरिया मुँह मांगे नरखों खरीदने पर मजबूर है। परेशान खाल आवाम ने इस्लाह अहवाल का मुतालबा करते हुए बताया बाजार मेन चौक के चारों अतराफ शाहराहों पर कड़े गैर कानूनी सैकड़ों रेड़ीबानों और दर्जनों कसाईयों ने सरकारी नरखनामे गायब करके शहरियों को सख्त परेशान कर दिया है। सूबाई हुकूमत और मुतल्लिका इदारों के आला हुक्काम शब कदर बाजार में खुद साख्ता महंगाई को कंट्रोल करने में अपना किरदार अदा करे। सैयद नादिर शाह, सच टीवी न्यूज़, शब कदर बाजार। दायरा दीन पनाह इंतजामिया की गफलत के सबब सस्ता रमजान बाजार ना लग सका। शहरी रमजान अल मुबारक में महंगे दामों अशिया खुरनोश खरीदने पर मजबूर हैं। आरिफ बलोच रिपोर्ट करेंगे। मकामी व ज़िला इंतजामिया की नाअहली और अदम तवज्जोही की वजह से 60,000 की आबादी पर मुश्तमिल इलाके दायरा दीन पनाह में सस्ता रमजान बाजार कायम न हो सका, जिससे दायरा दीन पनाह व गिरदो नवा के हजारों लोग इस सहूलत से महरूम हो गए और रमजान उल मुबारक में महंगे दामों अशिया खुर्दनोश खरीदने पर मजबूर हैं। अवाम का कहना था कि महंगाई के हालिया रूज में दुकानदारों और ताजरों ने भी गरीब अवाम को ना बख्शा, खुद साख्ता रेट पर अशिया फरोख्त कर रहे हैं। रमजान बाजार इस दफा दायरा दीन पनाह में नहीं
نہیں لگا. آپ سے حکومت سے گزارش ہے کہ یہاں پہ رمضان بازار لگایا جائے. یہاں پہ دکاندار سب سے مہنگی چیزیں فروخت کر رہے ہیں. شہریوں کا کہنا تھا کہ مہنگائی کے اس طوفان میں سستے رمضان بازار کی توقع تھی، لیکن سستا رمضان بازار نہ لگنے کی وجہ سے مہنگے داموں راشن خریدنے پر مجبور ہے. اعلیٰ حکام فوری نوٹس لے کر سستا رمضان بازار قائم کریں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عارف بلوچ، سچ نیوز، دہرادین پناہ. حاصل پور میں اشیاء خورنوش کے نرخ آسمان سے باتیں کرنے لگی. کم آمدنی والے اور دہاڑی دار طبقے کے لیے سحر و افطار کے لیے گھر میں دسترخوان سجانا خواب بن کر رہ گیا. سید مبارک علی شمسی رپورٹ کریں گے. رحمتوں، برکتوں اور مغفرتوں والے مقدس مہینے میں پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح حاصل پور میں بھی اشیاء خور و نوش کے نرخ آسمان سے باتیں کرنے لگے ہیں. گھی، چینی، آٹا، سبز مسالہ جات سمیت سبزیوں کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافے کے باعث مزدور طبقہ اور کم آمدنی والے لوگوں کے لیے سحر و افطار کے لیے گھر میں دسترخوان سجانا ایک خواب بن کر رہ گیا ہے، جس کی وجہ سے وہ سخت پریشان ہیں. شہریوں نے حکام بالا سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ وہ مہنگائی کو کنٹرول کریں اور خود ساختہ مہنگائی کرنے والے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائیں تاکہ غریب عوام ماہ سیام میں آسانی سے روزے رکھ کر اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کر سکیں. کیمرہ مین مقبول عباسی کے ہمراہ سید مبارک علی شمسی، سچ نیوز، حاصل پور. نوشہر و فیروز میں مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا. عوام منافع خوروں کے ہاتھوں یرغمال بن گئے. پرائز کنٹرول کمیٹیاں گراں فروشوں کے سامنے بے بس ہو گئی ہیں. فقیر حسین رپورٹ کریں گے. شہر فروز میں مہنگائی کا جن بے قابو. غریب عوام منافع خوروں کی وجہ سے سخت پریشان ہے. رمضان المبارک بابرکت مہینے میں شیطان قید اور منافع خور سرگرم. غریب طبقہ سخت پریشان ہے. نوشہر فروز میں ماہ رمضان کی آمد ہے. ناجائز منافع خور مافیا نے عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر دیا. فروٹ، گوشت اور دیگر کھانے پینے کی چیزوں کو من مانے ریٹ پر فروخت کرنے لگے. ہم تو اسی صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں مختار کار صاحب کو، شہر میں نکلو اور غریب کا کچھ کرو. بہت مہنگائی، غریب آدمی کیا کریں. نوشہر فروز کی عوام کا حکومت سے مطالبہ ہے کہ ناجائز منافع خوروں کے خلاف قانونی کارروائی کر کے عوام کو ریلیف دیا جائے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ فقیر حسین، سچ ٹی وی نیوز، نوشہر فروز. تنگوانی میں مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا. اشیاء خورنوش کی قیمتوں کو پر لگ گئے. شہری مہنگائی سے بلبلا اٹھے ہیں. رپورٹ کریں گے شاہنواز بجارانی. ماہ رمضان آتے ہی تنگوان میں مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا. اشیاء خورنوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی. بڑھتی ہوئی قیمتوں نے شہریوں کے ہوش اڑا دیے. رمضان شریف شروع ہوا ہے تو یہاں جو منافع خور ہیں وہ سرگرم ہو گئے ہیں. روزے داروں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر دیا ہے. یہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ خواب و خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہے. انتظامیہ ناجائز منافع خوروں کے آگے بے بس. رمضان شریف آتے ہی منافع خور سرگرم ہو گئے ہیں. عوام کا کہنا ہے کہ ان منافع خوروں کے خلاف کارروائی کی جائے تاکہ عوام کو ریلیف مل جائے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہنواز بجارانی، سچ نیوز، تنگوانی. ڈہرکی میں مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا. شہری اشیاء خورنوش مہنگے داموں خریدنے پر مجبور ہو گئے. عبدالغفور رپورٹ کریں گے. رمضان کے آغاز کے ساتھ بڑھتی ہوئی مہنگائی کی وجہ سے ڈہرکی کے شہری مجبوراً مہنگے داموں سبزی، بکرے کا گوشت، مرغی کا گوشت اور پھل فروٹ مہنگے داموں خریدنے پر مجبور ہیں. دکانداروں کا کہنا ہے کہ شہری افطاری کے لیے فروٹ خریدنے تو آتے ہیں مگر مہنگے داموں ہونے کی وجہ سے خالی ہاتھ لوٹنے پر مجبور ہیں. رمضان میں پیچھے سے جو مارکیٹوں سے بہت اس کا ہائی ریٹ ہے اور بہت ہی مہنگا ہے. پہلے سے جو نا 2 کلو 5 کلو لے کے جاتا تھا اس وقت 1 پاؤ یا آدھا کلو کی نسبت لے کے جا رہے کسٹمر. رمضان کے مہینے میں مہنگائی عروج پر ہو گئی ہے. کچھ دن پہلے جو ریٹ تھے 80 روپے 90 روپے آج 150 کے قریب مل رہے ہیں. جس دکاندار کے پاس جاتے ہیں سامان لینے وہ اپنا من پسند رقم لے رہا ہے. اور اس ماہ رمضان میں کوئی بجٹ آفر بھی نہیں آئی ہے کہ ریلیف ملے کس عوام کو. شہریوں کا کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ رمضان المبارک میں سستے بچت بازار لگائے جائیں تاکہ وہ افطاری کے لیے اشیاء خورنوش کے ساتھ ساتھ پھل فروٹ بھی خرید سکے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبدالغفور، سچ نیوز، ڈہرکی. اے ڈی سی جی بھکر نے دریا خان کے نواحی علاقے دیوالا کے سستے بازار کا دورہ کیا. اشیاء خورنوش کی قیمتوں اور معیاری اشیاء کی فراہمی کے احکامات جاری کیے گئے. طارق خان نیازی رپورٹ کریں گے. سی جی بکھر نے دولے والا سستا رمضان بازار کا وزٹ کیا. اس موقع پر وزٹ کرتے انہوں نے اشیاء خورنوش کے مختلف اسٹال کا بھی معائنہ کیا. اشیاء خورنوش کے اسٹال پر لگی اشیاء کے معیار کو بھی چیک کیا گیا. انہوں نے کہا کہ عوام کو سستی اشیاء کی فراہمی پنجاب حکومت کے ویژن کا حصہ ہے. انہوں نے عوام کے مسائل بھی سنے اور انہیں فوری حل کرنے کے احکامات جاری کیے. عوام کا کہنا تھا کہ زیادہ عوام ہونے کی وجہ سے اسٹالز کم ہیں جس کی وجہ سے انہیں خرید و فروخت میں مشکلات
کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے شکایت سیل کا بھی معائنہ کیا۔ طارق خان نیازی، سچ ٹیلی ویژن نیوز، دریا خان۔ بھوانا میں سستا بازار قائم کیا گیا۔ تحصیلدار چودھری نعیم اقبال نے بھوانا میں لگائے گئے سستے بازار کا وزٹ کیا ہے۔ ناصر علی قارب رپورٹ کریں گے۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر بھوانا میں لاری اڈا کے مقام پر سستا رمضان بازار قائم کیا گیا۔ آج تحصیلدار نعیم اقبال نے بھوانا میں لگائے گئے سستے رمضان بازار کا وزٹ کیا۔ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کوالٹی کو چیک کیا۔ اس حوالے سے تحصیلدار نعیم اقبال کا کہنا ہے کہ رمضان بازار میں عوام کو 13 اشیاء خوردنوش عام مارکیٹ سے 25% سبسڈی پر دی جا رہی ہیں۔ اشیاء خوردنوش کے سٹائل، کنٹرول روم اور صفائی ستھرائی کے معاملات کو بھی چیک کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ رمضان بازار میں چینی 80 روپے فی کلو گرام فراہم کی جا رہی ہے۔ بیف، مٹن 10 روپے اور چکن 12 روپے فی کلو گرام کم نرخ پر فراہم کیے جا رہے ہیں۔ انڈے 8 روپے فی درجن سستے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ گھی 10 روپے فی کلو گرام مارکیٹ سے سستا دیا جا رہا ہے۔ سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں بھی خصوصی رعایت مہیا کی جا رہی ہے۔ رمضان بازار صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک کھلا رہے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ناصر علی قارب، سچ نیوز، بھوانا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید ندیم عباس نے رمضان بازار کا دورہ کیا۔ ڈیوٹی پر موجود پولیس ملازمین کو الرٹ رہنے کی ہدایات بھی جاری کی۔ راشد حسین رپورٹ کریں گے۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر سید ندیم عباس نے رمضان بازار کا اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر ڈی ایس پی صدر سرکل مار وسیم سیال، ڈی ایس پی ٹریفک شاہد بٹ، ایس ایچ او سعد بن سعید و دیگر پولیس افسران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈی پی او نے کہا کہ رمضان بازاروں میں سیکیورٹی کے حوالے سے کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی اور رمضان بازاروں میں تعینات پولیس افسران اور جوان اپنی ڈیوٹی الرٹ ہو کر سر انجام دیں۔ ضلع خانیوال میں ماہ رمضان المبارک کے دوران رمضان بازاروں، مارکیٹوں، چوراہوں، عبادت گاہوں، سحری اور افطاری اور تراویح کے اوقات میں پولیس کے جوان چاقو چوبند ہو کر اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں۔ ڈی پی او نے خصوصی طور پر رمضان بازار میں لگے انٹری گیٹ، واک تھرو گیٹ، سی سی ٹی وی کنٹرول روم، رمضان بازار کے گرد و پیش سیکیورٹی انتظامات، پولیس ملازمین کو عملی طور پر فرائض سر انجام دیتے ہوئے اچانک چیک کیا۔ انہوں نے ڈیوٹی پر موجود پولیس ملازمین کو تنبیہ کی کہ کسی بھی شخص کو بغیر تلاشی رمضان بازار میں داخل ہونے نہیں دیا جائے اور رمضان بازار کی حدود میں کوئی بھی گاڑی یا موٹر سائیکل ہرگز پارک نہ ہونے دیں تاکہ کوئی بھی شرپسند عناصر اپنے گھناؤنے عزائم کی تکمیل میں کامیاب نہ ہو سکے۔ اس موقع پر ڈی پی او سید ندیم عباس نے متعلقہ پولیس افسران کو سیکیورٹی انتظامات کو مزید سخت کرنے کی ہدایت جاری کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ راشد حسین، سچ نیوز، خانیوال۔ علاقائی خبرنامے میں وقت ہوا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے رمضان المبارک کی نورانی ساتیں، افطار کی سوغات کھجور نے دسترخوان کی زینت بڑھا دی۔ کھجور کی فروخت عروج پر، جگہ جگہ سٹال سج گئے ہیں۔ رپورٹ کریں گے تحسین الابرار۔ رمضان شروع ہوتے ہی کھجوروں کی مانگ میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ کھجور توانائی کا ایسا خزانہ ہے جیسے روزے دار افطاری کے وقت دسترخوان کا لازمی جز سمجھتا ہے۔ کھجور سے روزہ افطار کرنا سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہی، ساتھ ہی دن بھر کے روزے کے دوران کھوئی ہوئی توانائی کی بحالی کا بہترین ذریعہ بھی ہے۔ کھجور کے کئی اقسام ہیں جو اپنے رنگت و ذائقے کے باعث شہریوں کو اپنے طرف متوجہ کرتی ہے۔ نوشہرہ میں مختلف قسم کے کھجور 200 سے 400 روپے تک فی کلو فروخت ہو رہا ہے۔ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں کھجور کا استعمال بڑھ جاتا ہے، اس لیے مہنگا ہونے کے باوجود بھی شہر کے بازار میں خریدار بڑی تعداد میں کھجوروں کی خریداری میں مصروف نظر آ رہے ہیں۔ تحسین الابرار، سچ نیوز، نوشہرہ۔ ڈڈیال میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ گھنٹوں بجلی بند رہنا معمول بن گیا، کاروباری سرگرمیاں متاثر ہو کر رہ گئی ہیں۔ آصف علی رپورٹ کریں گے۔ ڈڈیال میں محکمہ وابڈا کی طرف سے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کر کے عوام کو پریشان کرنے کا سلسلہ جاری۔ عوامی حلقوں کے مطابق پورا سال مینٹیننس کے نام پر کئی گھنٹے بجلی بند رکھی جاتی رہی ہے۔ اب رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں بھی اس طرح کی لوڈ شیڈنگ کر کے شہریوں کو پریشان کیا جا رہا ہے۔ طویل لوڈ شیڈنگ سے جہاں پر کاروباری سرگرمیاں ٹھپ ہو کر رہ گئی ہیں، وہیں پر شیرخوار بچے بھی بیمار رہنے لگے ہیں۔ گھریلو خواتین جو اس صورتحال میں سب سے پریشان نظر آتی ہیں، جبکہ اگر اسکولوں میں زیر تعلیم بچوں کی بات کی جائے تو وہ بھی پریشان نظر آتے ہیں۔ موجودہ صورتحال میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کو ختم کر کے عوام کو ریلیف دیا جائے۔ کیمرہ مین شاہد وارسی کے ساتھ آصف علی، سچ نیوز، ڈڈیال۔ اوستا محمد میں طلبہ کے لیے خطیر رقم سے بنائی گئی لائبریری 1.5 سال گزرنے کے باوجود بھی فعال نہ ہو سکی۔ لائبریری کی عمارت کا ڈھانچہ کھڑا کیا گیا، تاحال طلبہ و طالبات کے لیے کتابیں فراہم نہ کی جا سکی۔ چاکر خان رپورٹ کریں گے۔
में तलबा और तालबात की स्टडी के लिए खतीर रकम से मीर जाफर खान जमाली के नाम से बनाई गई पब्लिक लाइब्रेरी की इमारत का काम 1.5 साल से मुकम्मल होने के बावजूद भी फंक्शनल न हो सका। 1.5 साल से पब्लिक लाइब्रेरी की इमारत का ढांचा खड़ा किया गया है, लेकिन ताहाल लाइब्रेरी में तलबा और तालबात की स्टडी के लिए किताबें वगैरह फराहम नहीं की गई हैं और न ही स्टाफ की तैनाती हो सकी है, जिससे पढ़ने वाले स्टूडेंट्स में मायूसी फैल रही है। इस हवाले से तलबा का कहना है कि ये खतीर रकम से बनने वाली जो लाइब्रेरी है इसका काम तकरीबन 1.5 साल हो गया, मुकम्मल हो गया है, लेकिन ताहाल ये लाइब्रेरी को इस वक्त तक ताला लगा हुआ है, इसको फंक्शनल नहीं किया जा रहा है और इसमें नाकिस किस्म का जो है काम किया गया है। अभी हाल ही में आप सबके सामने है, हज़ारों की तादाद में नौजवानों के लिए पोस्टें आई हैं और नौजवान दरपदर हैं कि वो कहाँ पे बैठ के जो है अपनी पढ़ाई कर सकें और तैयारी कर सकें। तो लिहाजा हुकाम बाला से मुतालबा करते हैं जितना जल्द अज जल्द जो है इस लाइब्रेरी को फंक्शनल किया जा सके ताकि नौजवानों को प्लेटफॉर्म मिल सके। जबकि सच न्यूज की टीम मकामी तहसीलदार से इनका मौकिफ और लाइब्रेरी की चाबी लेने इनके दफ्तर पहुंची तो तहसीलदार ने लाइब्रेरी की चाबी और अपने मौकिफ देने से मुआजरत कर ली। ताहम मुस्तमल के सियासी और समाजी हलकों ने मुतलका हुकाम से मुतालबा किया है कि खतीर रकम से बनाई गई पब्लिक लाइब्रेरी में फिलफोर किताबें फराहम करके स्टाफ की तैनाती को यकीनी बनाया जाए। कैमरामैन मोहम्मद अली बलोच के साथ चाकर खान दीनारी, सच न्यूज, उस्ता मोहम्मद। सिंध के शहर मटियारी के बासी पानी जैसी नेमत से महरूम है। खतीर रकम से तैयार 2 वाटर सप्लाई स्कीमें नाकारा हो गई। मुस्र सेहत पानी पीने से शहरी बीमारियों में मुब्तला होने लगे। आरिफ अली रिपोर्ट करेंगे। मटियारी में पब्लिक हेल्थ की नाअहली की बायस मटियारी के शहरों की जिंदगी अजाब बन गई है। मटियारी में पीने का साफ पानी और मीठा पानी नायाब हो गया है, जबकि करोड़ों रुपए से मंजूर शुदा 2 वाटर सप्लाई होने के बावजूद भी मटियारी के शहरी साफ पानी से महरूम हो गए हैं। मटियारी के शहरों का कहना था कि गंदा और मुज़र सेहत पानी अजियत में मुब्तला कर दिया है, जिसके बायस मटियारी के शहरों में मुख्तलिफ बीमारियों भी फैल गया है। मटियारी के शहरों ने वज़ीर आला सिंध, डिप्टी कमिश्नर मटियारी, कमिश्नर हैदराबाद से मुतालबा किया कि शहरों के साफ पानी फराहम करके हमें पीने का साफ पानी दिया जाए और जीने का हक दिया जाए। कैमरामैन सैफुल्लाह जान समूह के साथ जवाहर हाजी, आरिफ अली मला, सच टीवी न्यूज़, मटियारी। लिया के नवाही इलाका चौक आजम शहर में तजावजात की भरमार है। तजावजात के बायस ट्रैफिक हादसात मामूल बन चुके हैं, आमदोरफ्त भी मुहाल हो गई। रिपोर्ट करेंगे जहूर दुरानी। चौकाज़म जहाँ से बैना सूबाई ट्रैफिक का गुजर होता है तो वहीं चौकाज़म शहर बड़ा कारोबारी मरकज भी है। चौकाज़म शहर में इस वक्त तजावजात की भरमार है। शहरात की दोनों अतराफ माफिया बराजमान है, जिससे तलबा और तालिबात को तालीमी इदारों में जाने और छुट्टी के वक्त वापस घरों को आने में शदीद दुश्वारी का सामना रहता है। आने जाने का बहुत मसला है, रश का ज़्यादा मसला होता है, तो राशन उनसे कंट्रोल नहीं होता है, एम्बुलेंस में आने जाने का बहुत मसला होता है। तजावजात के बायस आए रोज हादसात मामूल बन चुके हैं, जिसके सबब अब तक कई कीमती जानें ज़ाय हो चुकी, तो कई लोग जिंदगी भर के लिए अपाहिज हो गए। कैमरामैन जुबैर लश्करानी के साथ जहूर दुरानी, साक न्यूज़। खैरपुर नाथिन शाह में कोरोना वैक्सीन की इमारत खस्ता हाली का शिकार हो गई। छत से मलबे के टुकड़े गिरने लगे जो किसी भी हादसे का बायस बन सकते हैं। रजब अली रिपोर्ट करेंगे। तालका अस्पताल में कायम कोरोना वैक्सीन सेंटर खस्ताहाली की वजह से अचानक छत के टुकड़े गिर गए, जिससे अस्पताल के अमले और मरीजों में भगदड़ मच गई। उस मौका पर तालका इंतजामिया के अमले का कहना था कि खस्ताहाली की वजह से छत के टुकड़े गिरना रोज का मामूल बन गया है, जबकि स्टाफ का मजीद कहना था कि अस्पताल के अमले और आने वाले मरीजों की जिंदगी दाव पे लगी हुई है। अस्पताल में किसी भी किस्म की कोई भी सहूलियत मैसर नहीं। अस्पताल के अमले को बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। अमले के साथ साथ शहरियों ने भी वजीर आला सिंध, सेक्रेटरी सेहत और दीगर आला हुकाम से मुतालबा किया कि खुदारा जल्द से जल्द इसका नोटिस लेकर अस्पताल की मरम्मत करवाई जाए। कैमरा टीम के साथ रजब अली, सच टीवी, खैरपुर नाथिन शाह। जिला मुजफ्फरगढ़ की तहसील जतोई में वाक़िया मस्जिद सकीनतुल सुगरा खूबसूरती के एतबार से अपनी मिसाल आप है। मस्जिद का नक्शा तुर्की से मंगवाया गया। इसके खताती और नक्शा निगार बनाने वाले भी तुर्की से आए। मोहम्मद अजमल रिपोर्ट करेंगे। मुजफ्फरगढ़ की तहसील जतोई में वाक़ मस्जिद सकीनतुल सुगरा, जो कि अपनी खूबसूरती के एतबार से अपनी मिसाल आप है, इस मस्जिद का संगे बुनियाद 31 जनवरी 2006 की शाम को सादात खानदान के चश्मो चराग अमेरिका में मुकीम हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर सैयद इस्माइल अहमद हुसैन बुखारी ने रखा और मस्जिद के नाम को अपनी वालदा और फुप्पी के नाम से मंसूब कर दिया और इस मस्जिद को 1.5 साल के अरसा में मुकम्मल किया गया। इसका नक्शा तुर्की से मंगवाया गया। मस्जिद के लिए इस्तेमाल होने वाला मटेरियल भी तुर्की से मंगवाया गया। मस्जिद की खताती और नक्श और निगार बनाने वाले भी तुर्की से मंगवाए गए। मस्जिद को तामीर करने के अमल को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए तुर्की इंजीनियर्स ने अहम किरदार अदा किया। इस मस्जिद का रकबा 52 कनाल है और तकरीबन 600 अफराद एतकाफ की सादत हासिल करते हैं। इस मस्जिद की खूबसूरती के चर्चे पूरे पाकिस्तान में हैं, इसलिए पूरे पाकिस्तान से लोग इस मस्जिद को देखने
के लिए आते हैं। मस्जिद के सहन में पौधों से लिखे गए अल्लाह और मोहम्मद के नामों ने मस्जिद को 4 चांद लगा रखे हैं और मस्जिद के साथ मदरसा जामिया मदीना सुल्तानुल अलूम में दर्स निज़ामी और असरी तालीम इंग्लिश मीडियम और MA तक की क्लासेस पढ़ाई जाती हैं और इसमें जदीद कंप्यूटर सेक्शन और प्रैक्टिकल लैब भी मौजूद है जहां बच्चों को कंप्यूटर की तालीम दी जाती है। और इस इदारा को ये भी एजाज हासिल है कि इस इदारा के 2 तालिब इल्मों ने साल 2009 और साल 2011 में DG खां बोर्ड में अव्वल और 2 पोजीशन हासिल की हैं और इसी इदारे के नन्हे तालिब इल्म ने इस्लामाबाद में होने वाली आल सूबाई 2012 महफिल हुस्न किरत में पहली पोजीशन हासिल की और 2013 में अल खैर ट्रस्ट की तरफ से होने वाली हफाज की तकरीब में पहली पोजीशन हासिल करने वाले तालिब इल्म मोहम्मद आसिफ को नकद 1 लाख रुपया इनाम भी दिया गया। साल के अरसा में हजारों की तादाद में तलबा इसी मदरसा से तालीम हासिल कर चुके हैं। तालीम हासिल करने वाले तलबा की रिहाइश और खाने का इंतजाम मस्जिद में तकरीबन 30 के करीब मुलाजमीन अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं जिनके अखराजात डॉक्टर सैयद इस्माइल अहमद हुसैन बुखारी खुद अदा करते हैं। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अजमल, सच न्यूज, मुजफ्फरगढ़। नवाबशाह में सुनहरी शीशों की नक्शो नगारी से बारादरी की तर्ज पर बनाई गई बाग़ हबीब मस्जिद फन तामीर का मुनफरिद और दीदा ज़ेब शाहकार है जिसे देखने पर गुमान होता है मस्जिद और वजू खाने के दरो दीवार सोने से बनाए गए हुए हैं। रिपोर्ट करेंगे ब्यूरो चीफ आसिफ रजा आशिक। हाजी नसीर कब्रिस्तान की जनाजगाह से मुतसिल बाग़ हबीब मस्जिद को 12 दरी इमारत की तर्ज पर मस्जिद के वजू खाने की दीवार पर 7 दरी बनाई गई हैं जिसे देखकर अहले इल्म के तखय्युलात में 12 दरी की इमारत का तस्वुर सामने आ जाता है तो दूसरी जानिब मुल्तान से बुलाए गए नक्शो निगारी के बेहतरीन कारीगरों ने बाग़ हबीब मस्जिद के वजू खाने और दीवारों पर निहायती दिलकश और दीदा ज़ेब नक्शो निगारी करके कमाले फन्ने से मस्जिद और वजू खाने के दरो दीवार पर सुनहरे चमकदार शीशों से मुरस्सा करके मस्जिद के तज़य्युन और आराइश को मजीद मुज़य्यन कर दिया जिसे देखने वाला सहरज़दा हो जाता है और उसे मस्जिद पर सुनहरे शीशे के मुनक्कश नक्शो निगार देखने पर यूं गुमान होता है जैसे मस्जिद और वजू खाने के दरो दीवार सोने से बनाए गए हों। मस्जिद की मुतवल्ली और खादिमीन का कहना था कि बाग़ हबीब मस्जिद के तामीराती काम के बाद नक्शो निगारी का काम तकरीबन 10 माह में जाकर मुकम्मल हुआ और फिर कहीं जाकर ये मस्जिद मुकम्मल हुई। कैमरा टीम के हमरा आसिफ रजा आशिक, ब्यूरो चीफ, सच न्यूज, नवाबशाह। इलाकाई खबरनामे से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबर अपडेट्स के लिए देखते रहिए सच न्यूज।